अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमारे साथ एक बहुत ही प्यारी शख्सियत और एक ऐसी जगह से हैं जहाँ पे हमारे मुक़द्दस मकामात हैं, यानी सऊदी अरब। वहाँ खाना काबा, अल्लाह ताला की घर, अल्लाह ताला की इबादत का घर और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मज़ार अक़दस। जब यहाँ से कोई मेरे मेहमान बनते हैं, कोई गुफ्तगू करते हैं, तो दिल जो सा ना रूहानी तौर पे बहुत ही मज़ा आता है कि वहाँ हमारे भाई हैं, उनसे बात होगी। तो आज भी एक मेरे साथ हैं, हाजी शाहिद सफ़वान साहब। आज ही उनसे बात हुई, 1-2 घंटे पहले हमने टिकटॉक पे राब्ता किया और फिर मैंने सोचा कि बहुत अच्छे बाइल्म ये हैं, तो इनसे कोई ना कोई तो तबसरा या कोई ना कोई गुफ्तगू की जाए। नाज़रीन, नॉर्मल ये हमारा इंटरव्यू एक तबसरा या गुफ्तगू कह लेना चाहिए। हम बड़े आराम से, बड़े प्यारे अंदाज से करते हैं ताकि आम पब्लिक को भी समझ आ जाए। मेरे तो सवालात होंगे तो फिर वो जवाबात देंगे, उनके पास चलते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम सलाम। कैसे हैं? ठीक-ठाक हैं आप? जी, अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाएँ कैसे हैं? खैरियत से हैं? शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ तकरीबन पौने 4 हो गई हैं जर्मनी में, यूरोप में। आप बताइए कि आपका वक़्त क्या है, हमारे से कितना आगे है? अभी इधर सऊदी अरब में 6 का टाइम हुआ है, 6 अब पीएम। अच्छा, ठीक है। तो मौसम कैसा है? क्योंकि कहते हैं कि सऊदी अरब का जब हम देखते हैं, लाइव खाना काबा को देखते हैं, वहाँ वीडियो चलती हैं जब, तो 25-26 टेम्परेचर होता है माशाल्लाह। तो बताइएगा कि कैसा टेम्परेचर है, किस इलाका में रह रहे हैं सऊदी अरब? कि मैं सऊदी अरब में रियाद शहर में हूँ और आज तो बहुत ज़बरदस्त मौसम है। आज इधर जो है ना बादलों का मौसम बना हुआ है। अच्छा, बादल के मौसम को आप ज़बरदस्त कहते हैं, हम तो क्या कहते हैं कि या अल्लाह धूप नज़र आए, इसलिए तो हम कहते हैं संडे के सूरज वाला दिन। तो आप बादलों को कहते हैं कि ठीक है, कि धूप कड़ाके की पड़ती रही है या बारिश होती रही है? बहुत ज़्यादा गर्मी में इधर पड़ती रही है। अभी जो है ना 2-3 दिन हुए हैं, बहुत खुशगवार मौसम बना हुआ है। अच्छा, तो कैसी मसरूफियत है सुबह से लेके शाम तक? क्योंकि बहुत सारे हमारे लाखों के हिसाब से हमारे पाकिस्तानी भाई वो सऊदी अरब में हैं, तो आजकल सर्विस में हैं। जी, जी, सर्विस में हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। चलें जी, जी, ज़बरदस्त है। तो माशाल्लाह कितनी देर से हैं वहाँ? मुझे तकरीबन 10-11 साल हो गया इधर। 10-11 साल हो गए हैं वो आप जद्दोजहद कर रहे हैं। तो चलें हम मिला-जुला आज करेंगे कि ये जो जंग हो रही है, तो इसके आलमी असरात तो हर जगह होते हैं, बेरोज़गारी होती है, फ़िक्र होती है अवाम को, हुकूमतों को। वहाँ बैठे आपको क्या महसूस होता है कि चलें, एक अच्छी बात तो ये है कि अब पता लग रहा है कि जंग बंदी की तरफ जा रहे हैं ऐसा-ऐसा दोनों ग्रुप। तो क्या महसूस करते हैं इस जंग के बारे में? ये जो है ना असल में तो पहले नंबर पे तो ये जंग जो है ना वो होनी नहीं चाहिए, ज़बरदस्त। क्योंकि ये जो इतना अभी बहुत ज्यादा नुकसान हो चुका है। जी, ठीक है। ये जैसे जो कि आप लोगों को इल्म होगा कि अल्लाह ताला की जात ने कुरान पाक में भी इरशाद फरमाया है, जो हम कर सकते हैं, जो हमारे इख्तियार में है। ठीक। ठीक है। हुँ, दूसरा जो आलमी सतह पे है, आलमी सतह पे अभी जो चाहिए मुकम्मल मुल्कों को कि अभी जो है ना वो साथ फलस्तीन का देना चाहिए। जी, ठीक है। जी। कि अभी बहुत ज्यादा जुल्म हो रहा है, बहुत ज्यादा जुल्म इंतहा से ज्यादा हो रहा है। ठीक है। इंतहा से जी, ज्यादा जुल्म हो रहा है, वही दिल की बात कर दी नाजरीन इन्होंने कि जंग होनी ही नहीं चाहिए। जंग तबाही का बायस बनती है। 12-13 हज़ार लोग वहां शहीद हो चुके हैं, हजारों के हिसाब से जख्मी हैं, छोटे छोटे मासूम बच्चे हैं और मलबे का ढेर इमारतें बन गई हैं। अब तो पता नहीं उनको कितने साल लगेंगे दोबारा बनाते हुए। तो क्या महसूस करते हैं जब आप वहाँ सऊदी अरब को सऊदी बशिंदों को मिलते हैं, पाकिस्तानियों को मिलते हैं? बेचैनी तो महसूस करते होंगे लोग। हमारा जो है ना अभी इधर हम जो ये जब खबरें सुनते हैं देखते हैं तो हमारा दिल जो है ना वो खून के आंसू होता है जी। कि छोटे छोटे बच्चों के साथ इंतहा से ज्यादा जुल्म किया जा रहा हुँ, है। माओ के सामने उनके बच्चों को जो है ना वो कत्ल कर दिया जाता है। जी, बच्चों के सामने माओ को कत्ल कर दिया जी, जाता है। ठीक है। पूरा पूरा खानदान जो है वो तो कत्ल कर दिया जी। जाता है। ठीक है। तो ये जुल्म नहीं है और क्या है? ये ठीक है। ये इस तरह ज़ुल्म का ये इंतहा से ज्यादा जुल्म नहीं बिल्कुल होना चाहिए। जी, आवाज़ आपकी आई है। ये ज़ुल्म हमारी जो बड़ी-बड़ी ताकतें हैं उनको नज़र आना चाहिए, उनके भी बीवी बच्चे हैं, उनके भी अवाम हैं। जी, जी, हाजी साहब, अभी मैं आपसे पहले एक इंटरव्यू ले रहा था नॉर्वे से। नॉर्वे के जो जी, कोई शहरी हैं वो भी वहाँ शहीद हुए हैं, खातून, और ये वहाँ गए थे फ़लस्तीनी नॉर्वेजन।
اور ناروے کی حکومت بڑا ان کا ساتھ دے رہی ہے فلسطینیوں کا۔ اب یہ بھی خبر وہاں سے آئی ہے، آج بریکنگ نیوز آپ کو میں بتا دوں کہ وہاں ناروے کی حکومت اب بہت سارے فلسطینیوں کو اپنے ملک لے کے آنا چاہتی ہے۔ تو کیا محسوس کرتے ہیں کہ ایک غیر مسلم ملک آگے بڑھا ہے اور ان کے ڈاکٹر بھی وہاں ہیں، ان کی نرسز بھی وہاں ہیں، عیسائی ملک نے نمبر 1 آ گیا کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم فلسطینیوں کو لیں گے اور ان کی دیکھ بھال کریں گے۔ جی بتائیے گا۔ جی یہ انہوں نے بہت ہی اچھا قدم اٹھایا ہے۔ یہ ہمارے مسلمان ممالک جو ہے ان کے منہ پہ تماچا ہے، جی ٹھیک ہے، جی کہ مسلمان ممالک سب خاموش بیٹھے ہوئے ہیں اور عیسائی اور دوسرے غیر مذہب ملک جو ہے وہ شانہ بشانہ ان کے ساتھ میدان میں کھڑے ہیں۔ جی جی ہاں جی، دیکھیں کہ کیسی آپ نے جواب دیا، کیونکہ سعودی عرب کے بارے میں آپ سے سوال نہیں کروں گا کیونکہ پالیسی ان کی ایسی ہے کہ وہاں احتیاط سے ہی بات ہم کرتے ہیں، لیکن ہمارے 57 حاجی صاحب، ہمارے 57 ملک ہیں اسلامی ملک، بس 2 دن کی جی کانفرنس ہوئی، اس کے بعد خاموش ہو گئے ہیں۔ پاکستان بھی خاموش ہے، تو حالانکہ پاکستان تو جی ایک اسلامی اور ایٹمی ملک ہے، تو اس کو تو اپنے فلسطینیوں کا، بھائیوں کا بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے ان کو۔ جی جیسے کہ آپ نے بہت اچھا کوشچن کیا کہ ہمارا مسلمانوں کا پہلا قبلہ بھی فلسطین میں ہے، جی ٹھیک ہے، جی ہماری پاکستان جو ہے وہ مکمل طور پہ پاکستان سیاست جو ہے نا وہ خاموش گھروں میں بیٹھی ہوئی ہے، جی ٹھیک ہے۔ وہاں جماعت ایک ایسی، میں نے کچھ چند دن پہلے دیکھا ہے کہ جن کا انٹرویو میں نے سنا تھا کہ وہ شانہ بشانہ لڑنے کے لیے تیار ہے، فلسطین کی حمایت میں نکلی ہوئی ہے، لیکن ان کو اجازت نہیں مل رہی، ٹھیک صحیح ہے۔ اس لیے لہٰذا جو ہے نا ہمارے سیاستدانوں کو چاہیے کہ چلو تھوڑا سا، بہت نہیں تو تھوڑا سا تو میدان میں اترے، کم از کم ہمارے جو میڈیکل شعبہ وہ تو فلسطین میں جانا چاہیے۔ جی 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 بالکل، ناروے کے بے شمار ڈاکٹر نرسز گئی ہیں وہاں جا کے مدد کر رہے ہیں، اور جو ریڈ کراس والے وہاں گئے ہیں۔ تو یہ بتائیے گا کہ لندن میں، عیسائی ملک میں ہمدردی کے لیے اتنے اتنے بڑے جلوس نکل رہے ہیں، ہمارے ملکوں میں تو ہمدردی کے جلوس بھی نکلتے ہیں، ہاں جماعت اسلامی نکالتی ہے اور وہ اپنی طرز پہ نکالتی ہے، لیکن حکومتی سطح پہ کوئی ایسی بات نہیں ہوئی کہ جس کو کہا جائے کہ ہاں پاکستان نے بھرپور ساتھ دیا ہے۔ جی حکومتی سطح پہ سب جو ہے نا وہ خاموش گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، کسی جماعت کی طرف سے کوئی بھی انٹرویو، کوئی بھی جو ہے دھرنا وغیرہ وہ نہیں سامنے آیا، ٹھیک ہے۔ حکومتی لیول پہ کوئی بھی احتجاج نہیں کیا گیا۔ ہاں نجی حوالے سے جو ہے نا وہ تحریک لبیک پاکستان جو ہے انہوں نے بہت زیادہ احتجاج کیا ہوا ہے، اس کے بعد اسلامی جماعت نے بھی بہت زیادہ احتجاج کیا ہوا ہے، لہٰذا سرکاری سطح پہ کوئی بھی احتجاج، کوئی بھی دھرنا ریکارڈ نہیں کروایا گیا۔ ہمارے پاس 1-1.5 منٹ ہے، میں آپ سے دوبارہ باتیں ہوتی رہیں گی۔ آپ اس جنگ کے بارے میں یو این او کے کیا کہنا چاہیں گے، بڑی بڑی حکومتوں کے کیا درخواست کرنا چاہیں گے؟ میں مکمل طور پہ عالمی جو ہے نا ہماری اقوام متحدہ اور اسلامی ممالک ان سب سے ریکویسٹ ہے کہ پہلے نمبر پہ یہ جنگ بندی بند کرنی چاہیے، جنگ بندی نہیں ہونی چاہیے، جنگ بندی جیسے بھی ہو، جیسے کیسے کر کے اس کو یہیں کا یہیں روکنا چاہیے۔ اگر پھر بھی نہیں یہ باز آتے تو پھر ہمیں مجبوراً میدان میں اترنا چاہیے، مجبوراً میدان میں اترنا چاہیے، کیونکہ یہ اللہ کا بھی ارشاد ہے کہ اپنا دفاع کر سکتے ہیں۔ اچھا، ہم انڈیویجول کیا کر سکتے ہیں؟ کیونکہ میں نے جس طرح آپ کو بات کی کہ ہم سجدہ تو کر سکتے ہیں، نفل تو پڑھ سکتے ہیں ان مظلوموں کے نام جو جہاں بھی دنیا میں شہید ہوتی ہیں۔ آپ کا بہت شکریہ کہ کیونکہ ہمارا جو ٹک ٹاک پہ ہوتا ہے وہ 10 منٹ سے زیادہ پروگرام نہیں چلتا، کیونکہ آپ کی باتیں زبردست ہیں۔ میں اگلے پروگرام میں آپ سے مزید باتیں لوں گا۔ آپ کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ نصیر کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، انشاءاللہ ضرور۔ ناظرین، یہ تھے ہمارے بہت ہی پیارے بھائی حاجی شاہد سفیان وڈیٹ صاحب، جو سعودی عرب میں ہوتے ہیں۔ بہت ہی اچھا بولتے ہیں، بہت ہی نبات اللہ یہ تبصرہ کرتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو ان کا تبصرہ پسند آیا ہوگا۔ ناظرین، یہ آج ہی ہمارے واقف بنے تھے، آج ہی ماشاءاللہ انہوں نے تبصرہ دے دیا۔ آپ بھی اگر کوئی تبصرہ کرنا چاہتے ہیں، کوئی انٹرویو کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ہمیں واٹس ایپ پہ میسج کریں، ہم آپ کے تبصرے، آپ کے تجزیے، آپ کی خبریں، آپ کے پروگرام پوری دنیا کو میں سنائیں گے اور بتائیں گے۔ ان حالات میں جہاں جہاں ہم کچھ کر سکتے ہیں تو ہمارا ساتھ دیجیے۔
پھر ملیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.